तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की गिरफ्तारी का इम्कान। ATC रावलपिंडी ने 26 नवंबर एहतजाज के 3 मुकदमात में मुल्जिमान के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। मुल्जिमान में आरिफ अलवी, अली अमीन गंडापुर, खालिद खुर्शीद और हम्माद अजहर शामिल। मुल्जिमान को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म। मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए पुलिस ने टीमें तश्कील दे दी। पार्टी उसमें नहीं आती तो उसका फिर यही मेरे ख्याल में, मैं ज़्यादा गहराई में नहीं जाऊंगा, मैं यही कहूँगा कि शायद फिर सूबे के मामलात जो हैं या सूबे के लोगों की प्रायोरिटी नहीं है, शायद मुल्क में ना कानून है ना आइन है, तो उसमें अभी ये पहले भी उन्होंने सजाएं दी। हमारे खान साहब, उनकी बेगम, हमारी लीडरशिप, हमारे वर्कर्स जेलों में इन्होंने डाले हुए हैं। पार्टी रहनुमाओं को सजाएं दी जा रही हैं। मुल्क में लाकानूनियत है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं कि अमन व अमान मुश्तरका मसला है। पीपल्स पार्टी का APC से बॉयकॉट समझ से बाहर है। देखिए, ये कहना बिल्कुल कबल अज़ वक्त है। शाह महमूद कुरैशी साहब के खिलाफ अभी 8-9 मुकदमात और हैं, तो ऐसा नहीं है कि वो बाहर आ रहे हैं। जो ये फस्तायत है उसका हम सब शिकार हैं, इसमें किसी के लिए कोई इस्तिस्ना नहीं है, लिहाजा कोई गलत मफरूज़ा ना कायम किया जाए। PTI रहनुमा सलमान अकमरादा ने शाह महमूद कुरैशी की पार्टी की क़यादत संभालने की खबरों को क़ब्ल अज़ वक्त करार दे दिया। वजाहत की कि 9 मई मुकदमात में बरी होने के बावजूद शाह महमूद की जल्द रिहाई मुमकिन नहीं। उन पर अभी 8-9 मुकदमात बाकी हैं। ऐसा नहीं कि वो बाहर आ रहे हैं। 9 मई के वाक़यात में DIG की आंख ज़ाया हुई, वो आज भी कोमा में हैं। वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी कहते हैं PTI की क़यादत और कारकुनान के वीडियो सबूत हैं कि वो 9 मई में मुलव्विस हैं। PTI के कारकुनान को सज़ाएं पहले होनी चाहिए थी। 9 मई करने और कराने पाकिस्तान के असल दुश्मन हैं। 9 मई का मास्टरमाइंड और इसका कोच एहतिसाब से बच नहीं सकते। प्लानिंग किसने की, कहाँ की और इसमें कौन कौन शामिल था, ये भी तफसीलात सामने आ चुकी हैं। सूबाई वज़ीर इत्तलात उस्मा बुखारी ने 9 मई के वाक़यात की फुटेजेस जारी कर दी। शर्जील मेमन बोले, सानह 9 मई में मुलव्विस लोगों को मुआफ़ नहीं किया जाएगा। मास्टरमाइंड अडियाला जेल में बैठा है। अमलाक और दीगर चीज़ों को आग लगाना पॉलिटिशियंस का काम नहीं। देआमीर का खौफनाक सैलाबी रैला 13 साल बाद मिलने वाले लोधरा के ख़ानदान की खुशियां बहा ले गया। 15 लोगों पर मुश्तमिल ख़ानदान के फहद इस्लाम ने पहले रैले से वालदा को बचाया। बेटे को बचाने के लिए भाभी की चीखने की आवाज़ें आईं। भाभी और भतीजे की ज़िंदगी बचाने की कोशिश, मगर भाभी रही न देवर। बेटे की तलाश जारी। डॉक्टर इस्लाम के बेटे ने कहा, चची मिशाल और 3 साला कज़न हादी को बचाने के लिए वालिद ने पानी में छलांग लगाई और सब कुछ मेरी आंखों के सामने हुआ। गिलगित बल्तिस्तान में सैलाब ने सब कुछ मलियामेट कर दिया। बाबूसर में पानी में बह जाने वाले 15 सयाहों का कुछ पता ना चल सका। स्कूल, होटल, पुलिस चौकी और दर्जनों मकानात मुकम्मल तबाह। नारान का गान बंद। शारा कराकरम भी 2 मकामात से बंद कर दी गई। हज़ारों सयाह फंस गए। तर्जमान गिलगित के मुताबिक बारिश और सैलाब से 5 अमवात हुई। सयाहों से मौजूदा सूरत हाल के दौरान गिलगित बल्तिस्तान ना आने की अपील। वज़ीर आज़म की मुल्क भर में बारिशों और सैलाब से मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशंस को मज़ीद बढ़ाने की हिदायत। मानसून बारिशों का चौथा ताकतवर स्पेल। लाहौर में बादलों ने 100 मिलीमीटर बारिश बरसा दी। नशेबी इलाकों में पानी जमा। सबसे ज़्यादा बारिश अटक में 125 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। विहाड़ी, जेहलम, अहमदपुर, सियाल, खानीबाग, चिटावतनी समेत दीगर इलाकों में भी बादल जमकर बरसे। नदी नालों में तुग़यानी। छत गिरने से एक शख्स जामहक। तौसा में सैलाबी सूरत हाल। फसलें तबाह। कच्चे मकानात मुनहदिम। मुतासरा इलाकों का ज़मीनी राबिता मुकम्मल तौर पर मुनक़ता। अंडरपास बंद होने से शहरी रेलवे लाइन अबूर करने से गुरेज करने लगे। बारिशों के बाद सैलाबी सूरत हाल। वज़ीर आला पंजाब ननकाना साहब पहुँच गए। देहात का दौरा किया। सैलाबी सूरत हाल का जायज़ा लिया। सैलाबी रैलों से बचाव के लिए 2 फ्लड ड्रेन बनाने का ऐलान कर दिया। मरियम नवाज ने कहा, सैलाबी रैलों से मुतासरा फसलों और लाइव स्टॉक के नुकसान का अज़ाला करेंगे। मुल्क भर में मानसून बारिशों से तबाही। 24 घंटों में बारिशों और सैलाब से मजीद 10 अफराद जामहक। अमवात की तादाद 252 हो गई। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आइंदा 12 से 24 घंटे में मूसलाधार बारिश होगी। NDMA ने एक और अलर्ट जारी कर दिया। इंतजामिया को अलर्ट रहने की हिदायत।
لاہور، اسلام آباد، راولپنڈی، جہلم، چکوال، تلگنگ، منڈی بہاؤالدین، گجرات میں بادل جم کر برسیں گے۔ چترال، دیر، سوات، کالام، مانسہرہ، بٹگرام، احمد آباد، ہری پور، سوابی، مردان، پشاور، چارسدہ، کوہاٹ، ہنگو میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ بھارت اور افغانستان ایشیائی کرکٹ کونسل کے اجلاس میں شرکت کے لیے تیار، چیئرمین اے سی سی محسن نقوی نے تصدیق کر دی۔ ڈھاکہ میں آج میٹنگ پاکستانی وقت کے مطابق دوپہر 1 بجے ہوگی۔ ایشین کرکٹ کونسل کے صدر محسن نقوی کی بنگلہ دیشی کرکٹ بورڈ سے ملاقات، اے سی سی کی سالانہ جنرل میٹنگ سے متعلق گفتگو، محسن نقوی کی کرکٹ ٹیم کے وائٹ بال ہیڈ کوچ مائک ہیسل سے بھی ملاقات، ٹیم کی کارکردگی پر تبادلہ خیال کیا۔ Decades, the Palestinian people have endured the worst form of occupation and apartheid. What we have witnessed in Gaza for the last 22 months is not just a humanitarian catastrophe, but a collapse of humanity itself. Gaza has become a graveyard for innocent lives as well as for the international law. غزہ میں انسانیت کا قتل عام، ہر طرف بھوک اور افلاس کے ڈیرے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں مشرق وسطیٰ کی صورتحال سے متعلق اجلاس سے خطاب، کہا پاکستان مسئلہ فلسطین کے لیے اصولی موقف اور یکجہتی کے عزم کا اعادہ کرتا ہے، سیاسی مذاکرات پر مبنی 2 ریاستی حل مسئلہ فلسطین کے لیے ناگزیر ہے۔ حماس نے جنگ بندی کی مجوزہ تجویز کا جواب دے دیا۔ عرب میڈیا رپورٹس میں دعویٰ کیا گیا کہ حماس نے غزہ میں جنگ بندی کی تجویز میں اپنی شقیں شامل کر کے ثالثوں کو جمع کروا دیں۔ مستقل جنگ بندی، اسرائیلی فوج کے انخلا اور غزہ میں امداد کے داخلے کے حوالے سے ترامیم پیش کی گئیں۔ مطالبہ بھی کیا کہ غزہ میں صرف اقوام متحدہ کی ایجنسیوں کے ذریعے امداد تقسیم کی جائے۔ دنیا خاموش، غزہ میں بھوک زندگیاں نگلنے لگی، 15 فلسطینی بھوک سے مر گئے، بھوک سے مرنے والوں کی تعداد 101 ہو گئی۔ اقوام متحدہ کے مطابق مئی سے اب تک غزہ میں 1000 سے زائد افراد کو امدادی مراکز پر قتل کیا گیا۔ انسانی حقوق کی تنظیموں نے خبردار کیا، غزہ میں لوگ اجتماعی طور پر بھوک سے ہلاکت کے دہانے پر پہنچ چکے ہیں۔ اسرائیلی فوج کی مظلوم فلسطینیوں پر بمباری، مزید 81 فلسطینی شہید۔ بیٹی اور احسان اللہ کو بلوچ روایات کے مطابق سزا دی۔ ڈگاری میں قتل ہونے والی خاتون بانو بی بی کی والدہ کا ویڈیو بیان سامنے آ گیا۔ مقتولہ کی والدہ گلجان نے قتل کو درست قرار دے دیا، کہا احسان اللہ ہمارا ہمسایہ تھا۔ ملزم سردار شیرباز صادقزئی کے جسمانی ریمانڈ میں توسیع، عدالت نے ملزم کو 10 دن کے جسمانی ریمانڈ پر سیریس کرائم انویسٹیگیشن پولیس کے حوالے کر دیا۔ ملزم بشیر احمد بھی 10 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے۔ بلوچستان میں قتل ہونے والے مرد اور عورت کے والدین بھی قاتلوں کو معاف کرنا چاہیں تو یہ کسی صورت جائز نہیں۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل طاہر اشرفی نے کہا شریعت اسلامیہ کسی صورت اس طرح کے قاتلوں کو معافی کا حق نہیں دیتی۔ کراچی کے علاقے بفر زون میں موٹر سائیکل سوار ڈکیت گینگ سرگرم، ملزمان کی پے در پے وارداتیں، پولیس لا علم، یونیورسٹی کی طالبہ سے لوٹ مار کی فوٹیج سامنے آ گئی۔ ملزمان طالبہ سے موبائل فون چھین کر فرار۔ اورنگی ٹاؤن سیکٹر 11:30 میں شہری گھر کے باہر واردات کا نشانہ بن گیا۔ جیسے ہی شہری گھر کے سامنے پہنچا، 2 موٹر سائیکل سوار مسلح ملزمان آئے، موبائل اور نقدی چھینی اور آرام سے فرار ہو گئے۔ کراچی کے علاقے لیاری میں 9 بیاہتا لڑکی پر تشدد کوما میں جانے والی شانتی دم توڑ گئی۔ متاثرہ لڑکی کو آپریشن کے بعد تشویشناک حالت میں سول اسپتال منتقل کیا گیا تھا۔ ابتدائی میڈیکل معائنے میں جنسی تشدد کے شواہد ملے تھے۔ پولیس نے شوہر کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ رکوانے اور 5 بھارتی جنگی طیارے گرنے کا پھر ذکر کر دیا۔ وائٹ ہاؤس میں ریپبلکنز اراکین کانگریس کے اعزاز میں عشائیہ، کہا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان ایٹمی جنگ چھڑنے کا خدشہ تھا۔ جنگ اگر جاری رہی تو امریکہ تجارت نہیں کرے گا، دونوں ملکوں کو تجارت کی آفر کر کے جنگ رکوائی۔ نریندر مودی نے پھر جواب نہیں دیا، یہی سچائی ہے جو چھپ نہیں سکتی۔ ٹرمپ کے سیز فائر دعووں پر راہل گاندھی مودی پر برس پڑے، مودی کی خاموشی پر سوال اٹھا دیا، کہا پوری دنیا جانتی ہے ٹرمپ نے بھارت اور پاکستان کے درمیان جنگ بندی کا اعلان کیا، یہ حقیقت ہے، اس سے چھپا نہیں جا سکتا۔
पाक बांग्लादेश का सिफारती और सरकारी पासपोर्ट पर वीज़ा फ्री एंट्री देने का फैसला। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बांग्लादेशी मनसब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड जहांगीर आलम से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर और पाक बांग्लादेश दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। सिफारती और सरकारी पासपोर्ट्स को वीज़ा फ्री एंट्री सहूलत देने का उसूली फैसला। वज़ीर दाखिला का इंटरनल सिक्योरिटी पुलिस ट्रेनिंग के शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। इंसदाद मनशियात और इंसानी स्मगलिंग के लिए इश्तराक कार बढ़ाने पर भी गुफ्तगू। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान तीसरा और आखिरी T20 इंटरनेशनल आज ढाका में होगा। मैच शाम 5 बजे शुरू होगा। 3 मैचों की सीरीज में बंगाल टाइगर्स को 2-0 की फैसला कुन बरतरी हासिल। और लाल बेग भी जासूसी करेंगे। जिंदा लाल बेग को चिप से बायो रोबोट बनाने की टेक्नोलॉजी मुतारिफ। जर्मनी में स्टार्टअप ने जिंदा लाल बेगों को जदीद इलेक्ट्रॉनिक चिप के जरिए बायो रोबोट्स में तब्दील करने की टेक्नोलॉजी मुतारिफ करवा दी।